कराची सर्कुलर रेलवे का आपसे सवाल करना चाहेंगे। उसका बुनियाद रखा, कहा जा रहा है कि वो बहुत उन्होंने जो बड़ी अचीवमेंट की है, ग्राउंड पे हकीकतन सूरत-ए-हाल क्या है, क्योंकि इस वक्त तक तो उसके अंदर PC1 और जो इत्तलात है कि जो टेक्निकल मुकम्मल होनी चाहिए थी वो भी मुकम्मल नहीं हुई। देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब ने आके ग्राउंड ब्रेकिंग की है कराची सर्कुलर रेलवे की, और ये सख्त ज़रूरत है कराची शहर के लिए। हुकूमत सिंध पहले जायका और फिर सीपेक के थ्रू इस प्रोजेक्ट को काफ़ी आगे ले जा चुकी थी। इसका PC1 एक्चुअली 207 अरब रुपए का अक्टूबर 2017 में अप्रूव हुआ था। वो चीज़ आगे नहीं बढ़ी है। मैं पास में नहीं जाऊंगा क्या है, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो ग्राउंड ब्रेकिंग की है वो जल्द काम भी शुरू हो और इंशाल्लाह ताला जल्द ख़त्म हो। जी साहब, आपने जिक्र किया हमारे दोस्त गुलशन शेख, तो यकीनन हम सब सोगवार हैं उस खानदान से जिनका नुकसान हुआ उस धरती से, जिसका एक लिखने वाला एक आवाज़ थी। सवाल तो ये है कि उमर शरीफ के लिए 4 करोड़ रुपए का आपने हर वक्त बंदोबस्त किया होना चाहिए, हम उसकी कभी मुखालफत नहीं करते, लेकिन उसकी जगह अगर गुलशन शेख के लिए कोई मसला होता है, उसके इलाज के लिए कोई सहूलियात के लिए पुकारता है, मुद्रा को खाली करता है, सब उसको पर्सनली जानते थे, लेकिन उसकी कॉल तक नहीं उठाई जाती थी। सूरत हाल ये है कि कसम कुर्सी की हालत में उसका इंतकाल हो गया, तो कोई ऐसा मैकेनिज्म से हुकूमत क्यों नहीं बनाती कि कम से कम जो सहाफ़ी हजरात हैं या जो स्पेशल पर्सन है और उनके लिए कोई बर वक्त इलाज मुआवजे का बंदोबस्त किया जा सके। और इसके साथ एक छोटा सा सवाल है कि बारिशों की आमद है, तूफानी बारिशें आ गई हैं, आज 15 दिन है, लोग खौफ में मुबतला है कि पता नहीं कितनी बारिश होगी, हम कितना डूबेंगे, क्या करेंगे। पिछले साल आपने ऐलान किया था कि नालों की सफाई होगी, तजावुज़ात का खात्मा होगा, लेकिन एक साल गुजर गया, आपके अहकामात पर अमल नहीं हुआ। आपके दोनों देखें, किसी ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। आपने गुलशन को आप तो ज़्यादा जानते होंगे, लेकिन तकरीबन 20-1 साल से मैं भी मेरी भी उससे काफ़ी मुलाकात रही है। और गुलशन का जैसे ही मुझे पता चला था और उसी वक्त वो स्टेप्स लिए थे, इससे पहले भी उसको तकलीफ़ हुई थी, पहले भी मदद की थी। और हुकूमत सिंध सहाफ़ियों के लिए ये हमीद, आप ख़ुद भी अस्पताल में थे जब आप कोविड में थे, तब भी मेरी आपसे बात हुई थी, तो ये मेरे ख्याल नामुनासिब है कि ऐसे कहा जाए कि हुकूमत सिंध नहीं देख रही। जर्नलिस्ट का मैं गिनवाना नहीं चाहता, बिकॉज ये हमारा फ़र्ज़ है। इसी तरीके से उमर शरीफ इस मुल्क का असासा है, और उमर शरीफ के लिए जब मुझे पता चला था, ये कहा गया था कि जी उनका सारा इलाज लोगों ने फंड किया हुआ है, और सिर्फ उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए, इसलिए कि जहाज़ में वो जा नहीं सकते और एक्सपेंसिव है, ये नहीं किया। मेरे नहीं ख्याल है कोई इतना बड़ा काम कि अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी दे, अल्लाह ताला हर बीमार को ज़िंदगी दे, लेकिन कोई डिफ्रेंशिएशन जिस तरीके से सवाल है ना, और ये मैंने और जगह पे भी देखा, मैं सबसे कहूँगा यार आगे चलो। ये जो है ना कंपार्टमेंटलाइज करना कि जी फलाने के लिए ये किया, इसके लिए ये नहीं किया। हुकूमत सिंध बिला तफरीक जहाँ पे भी मदद कर सकती है। यहाँ पे मेरे पास पहले भी केसेस आए थे जहाँ पे यहाँ इलाज नहीं हो सक रहा था, मैं नहीं गिनाना चाहता आपको, और हमने इमीडिएटली किया है, और अल्लाह ताला ने कहीं कामयाबी भी दी है, कहीं अल्लाह ताला को मंजूर नहीं हुआ है, तो कामयाब नहीं हुआ है। तो ये बात मैं कर लूँ, तो ये दूसरे सवाल का जवाब भी दे दूँ। बरसात पिछले साल हुई थी, रिकॉर्ड बारिश हुई थी, जो हमारी तारीख़ है उसमें इतनी बारिश कभी नहीं हुई। और उसके बाद जो स्टेप्स हुकूमत सिंध ने लिए, और फेडरल गवर्नमेंट ने भी काम किया था, फेडरल गवर्नमेंट ने भी कहा था कि जी हम जो 3 बड़े नाले हैं उनको काम करेंगे, उन पर भी काम चल रहा है। ये कल सारी रात बारिश हुई है, मैं कोई 2-2:30 बजे के करीब पता करके कुछ 5-6 घंटे की रेस्ट में, और सुबह उठ के फिर से पता किया है, और सारी रात हल्की कहीं तेज़ बारिश चली है। सुबह उठते ही सारी रिपोर्ट ली थी, ना सिर्फ कराची, मैंने बदीन, ठट्टा, दादू में इशू था, ये सब पता किया था।
اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. اگین ابھی مجھے یہ بھی صبح بتایا کہ جی وہ جو مین آج ہونا تھا ڈاؤن پور وہ اللہ کرے گا ویسے نہیں ہوگا, ہلکی پھلکی بارش شاید کہیں ہو. تو یہ ساری رات بارش ہونے کے بعد یہ صبح کو روڈز کا ریلیٹیولی صحیح ہونا, ڈپریشنز میں ابھی بھی پانی ہوگا, آپ جا کے دکھا دیں گے تو میں اس کو کانٹرڈکٹ نہیں کر سکوں گا. لیکن میں جب نکلا تھا نا تو میں نے ایک اسٹاف کرتے نا کہ جی بارش ہے تو اتنے ٹائم میں پہنچیں گے. آپ کو پتہ ہے میں آگے راستے میں 5-7 منٹ کھڑا ہو گیا. میں نے کہا یہ ادھر میں نے ادھر دیکھا کہ وقت آپ کا ایک بورڈ لگا ہوا ہے, لوگ اللہ تعالیٰ اس کی قدر کرتے ہیں جو وقت کی قدر کرتا ہے. تو میں نے کہا 11 سے پہلے نہ پہنچ جاؤں, 11 بجے پورے, اور میں نے کوشش کی پورے 11 بجے انٹر ہوا. تو یہ ٹائم کیا تھا کہ شاید نہ پہنچ سکے, اس کے باوجود ہم ٹائم سے پہلے پہنچ رہے تھے کہ راستوں کی صورتحال کچھ بہتر تھی جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی اس سے. تو کام ہوا ہے لیکن اور بہت ضرورت ہے کام کی. میں نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ اس صوبے کی کا حق بہت زیادہ ہے اور اس صوبے کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, لیکن وہ تبھی اچیو ہوگا جب ہر ایک مل کے پازیٹیولی آگے کام کرے گا. ابھی کچھ دنوں پہلے یہ بات ہوئی بھی تھی کہ مل کے کام کرنا چاہیے اور آگے, میں تو کام سے کہہ رہا ہوں ابھی بالکل کام کرنا چاہیے. لیکن اگر آپ صبح ایک بات کریں گے اور شام کو دوبارہ آپ کے وزراء کچھ اور باتیں شروع کر دیں گے تو کیسے مل کے کام ہوگا. لیکن ڈسپائٹ دیٹ ہو سکتا ہے وہ نادان وزراء ہیں جو لیڈرشپ کی دوپہر کی بات کو بھول کے اور رات کو کہتے ہیں کہ جی حکومت سندھ تو کچھ کرنا ہی نہیں چاہتی, اور حکومت سندھ جو بھی کہتے ہیں وہ شاید نادان ہی ہیں, ان پہ وہی, میرا تو کنٹرول نہیں ہے, ان کے لیڈر ہی کنٹرول کریں گے ان کے اوپر. لیکن ہم اس وقت بھی اس صوبے کے لیے, اس شہر کے لیے ساتھ مل کے, پولیٹیکلی کوئی حکومت کہیں پہ بھی آ سکتی ہے, لیکن مقصد یہ ہے کہ جو بھی جیت کے آئے وہ اس ملک کے لوگوں کے لیے مل کے کام کرے. جی کراچی ہاں اس کی کیا وجہ ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ جو مہنگی ٹیکس کا معاملہ تھا اس سارے معاملے میں آپ کو دیکھا گیا کہ 8,000 والی ٹیکس 23,000 تک بڑھا دینے چاہیے, آپ لے گئے. کیا میں 8,000 اچھا 23,000 تک بڑھا دینے چاہیے لے گئے, ہم تو 29,000 میں خرید رہے. تو ایک وزیر نے کنٹروورشل بنایا اس معاملے میں, آپ کو لے آئے کہ یہ ٹیکس مہنگی تو بڑھا دینے چاہیے, ٹینڈر ہوا تھا, ہم نے تو اس کو کیا اس پر اب کیا ہے, ٹینڈر کینسل ہوا ہے, اب ٹیکس کیسے خریدیں گے کیا؟ دیکھیں دو چیزیں. پہلے تو آپ نے کہا سیف سٹی پروجیکٹ کا, سیف سٹی پروجیکٹس کے اندر سنیکس یہ تھے کہ ہمارے یہاں, اور یہ ڈیمونسٹریٹ ہوا ہے جو باقی شہروں میں لگی ہیں سیف سٹی سسٹمز, ان میں گلچز آئے ہیں, پرابلمز آئے ہیں, اور انہی کو دور کرنے کے لیے ہمیں پھر ایک سیکیورٹی ایشو بھی تھا, اس لیے کہ شروع میں جو سیف سٹی پروجیکٹ ہو رہا تھا وہ باہر کے ملکوں کی کمپنیز تھی, ہمیں یو ایس کمپنیز نے بھی اپروچ کیا تھا, چائنیز نے بھی اپروچ کیا تھا, بٹ پھر اس میں ایک سیکیورٹی ایسپیکٹ آ گیا کہ جی ان کو آپ دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے. اس وجہ سے وہ بیک اینڈ فورتھ ہوتا رہا, اور پھر فائنلی NRTC جو کہ ایک لوکل کمپنی ہے اس کے ساتھ مل کے, تاکہ وہ لوکل گورنمنٹ اونڈ کمپنی ہے وہ کرتے رہے. ابھی کافی آگے بڑھا ہے وہ بات. یہ ایشوز آئے تھے, میں آپ کو کلیئرلی کہوں گا کیپیسٹی ایشوز تھے فار us to implement this project, اور لیسنس تھے جو باقی جگہوں سے ہم نے لرن کیے تھے. باقی جو آپ نے دوسرا معاملہ کیا, I don't want to make it again اتنا کہا نہیں گیا تھا جتنا اس کو اچھالا گیا. میں صرف یہ کہوں گا, اور دیکھ لیں اس کو کہ کہا گیا ہے, اس کو بھلے اسٹڈی کر لیں, آپ نے جو اسٹوریاں کرنی اور کرتے رہیں. مجھے ہمیں کوئی, میں آپ کو بتا رہا ہوں اب اس پوزیشن میں پہنچ چکے ہیں, جو اسٹوریاں کرنی ہیں کرو. ہم اپنے ایکشن سے یہ ڈیمونسٹریٹ کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات کہی ہے, 1970 میں پاکستان پیپلز پارٹی آئی تھی, اور 1970 سے لے کے 2018 تک ہر الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی نے ہر جماعت سے زیادہ ووٹ لیے, سب سے بڑی جماعت رہی ہے جب بھی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کیا ہے, سوائے 85 کے جب وہ نان پارٹی الیکشنز تھے. اور پچھلے 3 الیکشنز میں
हम बेहतर से बेहतर काम करते चले जा रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हिम्मत देंगे, लीडरशिप की गाइडेंस में हम और बेहतर काम करेंगे ताकि 2023 में भी एक और रिकॉर्ड कायम करें। और कुछ नहीं। थैंक यू जी।